आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल इंडिया दैट इज भारत में बहुत बहुत स्वागत है। मैं जीशान अफजल आपके साथ। मैं अभी मुल्क के मशहूर आलिम दीन सरफराज फैजी साहब के साथ हूँ, जो कि मुंबई से यहाँ पर जमशेदपुर आए। अभी मैं इनसे कुछ मौजू पर, कुछ ज्वलंत मुद्दे पर कुछ सवाल करने वाला हूँ, बगौर समात फरमाएं। आपका मेरे यूट्यूब चैनल इंडिया दैट इज भारत में बहुत बहुत स्वागत है। मैरिज काउंसलिंग जो आप कर रहे हैं, और इसमें जो डिवोर्स बहुत ज्यादा इंडिया में हो रहा है, इंडिया से बाहर भी होता है, खास के मुस्लिम कम्युनिटी में भी अब ये बढ़ गया है, इसकी वजह आपको क्या लगती है, सबसे अहम वजह? देखिए, ये तो आपने जो सवाल किया है ये पूरी एक तकरीर का मौजू है। बहुत सारी उसकी वजूहात हैं डिवोर्स बढ़ने की। कुछ वजूहात इसकी मुस्बत भी है, यानी पॉजिटिव भी है, और कुछ वजूहात इसकी मंफी भी। यानी मैं डिवोर्स बढ़े हुए डिवोर्स को एक इस नज़र से भी देखता हूँ कि पुराने ज़माने में जो सूरत हाल थी उसमें बहुत सारी औरतें, उनका ऊपर जुल्म होता था घरों के अंदर, लेकिन वो जुल्म को बर्दाश्त कर सकती है, और वो ये नहीं जानती थी, समझती थी कि इस रिश्ते को ख़त्म करना मेरा हक है। अब जो तालीम आम हुई है तो उसमें बहुत सारी लड़कियों को ये समझ में आया है कि मेरा ये हक है कि मैं अगर जुल्म इंतहा दर्जे पे चला जाए तो इस रिश्ते से अलग हो सकूं। इसलिए डिवोर्स हमेशा बुरी चीज़ नहीं होती है। कभी कभी डिवोर्स जो है वो माशरे की ज़रूरत होती है, इसलिए हमारी शरीयत ने तलाक वाला मामला निकाला है। बाकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि अब लोगों के दिल बहुत नाजुक है, और ये हम बहुत परफेक्शन की तलाश में रहते हैं। निकाह में लड़की बहुत एक परफेक्शन तलाश कर रही होती है, लड़का बहुत परफेक्शन तलाश कर रहा होता है, और उसकी वजह से जो हमारी उम्मीदें होती हैं वो बढ़ जाती हैं। शादी से पहले जो रोमांटिक फिल्में और रोमांटिक नॉवेल्स पढ़ करके जो एक तस्वुर हम जहन में लेकर के आते हैं, और जब हमारी उम्मीद के मुआफिक कोई लड़की या लड़का नहीं उतर पाता है तो फिर हम समझते हैं कि इस रिश्ते को ख़त्म कर देने में हमारे लिए आफियत है। तो ये जो परफेक्शन की तलाश है एक बहुत बड़ी वजह है। लोगों के अंदर बर्दाश्त का मादा नहीं, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर, और कोई भी रिश्ता बगैर कॉम्प्रोमाइज किए नहीं। गुर्बत इसकी वजह नहीं लगती आपको? गुर्बत इसकी वजह नहीं लगती है? मुआशी तंगी की वजह से भी डिवोर्स होते हैं कुछ? मुआशी तंगी की वजह से, देखिए, अगर खुला कोई हो रहा है मुआशी तंगी की वजह से, और लड़की इस वजह से अलग हो जा रही है कि उसका शौहर उसकी जरूरत नहीं पूरी कर पा रहा है, बाकायदा नहीं पूरी कर पा रहे, तो शरीयत ने तो उसको इख्तियार दिया है। इसलिए हमारे यहाँ डिवोर्स के मामले में, अब ये मैंने कहा ना कि बहुत लंबा मौजूद है, डिवोर्स हमेशा बुरा नहीं होता है। कभी कभी वो माशरे की जरूरत होता है, कभी कभी कुछ रिश्ते इस लायक होते नहीं कि वो चल सके आपस में, और जरूरी नहीं कि उसमें दोनों में से किसी का कसूर हो। तो जहां पर असल में डिवोर्स बुरा नहीं है, जहां पर रिश्ता चल सकता था वहां नहीं चला गया, ये बुरा। जब तक कि रिश्ता चल सकता है सब्र के साथ चलाना चाहिए, और जब हम इस मोड़ पर पहुंच जाए ना कि ताल्लुक बोझ बन जाए तो उसको छोड़ना अच्छा, तारुफ बोझ बन जाए तो उसको भूलना बेहतर, वो अफसाना जिसे अंजाम तक लाना ना हो मुमकिन, उसको उसे खूबसूरत मोड़ देकर छोड़ना बेहतर। तो जब रिश्ता बोझ बन जाए तो छोड़ देना चाहिए। तो तलाक हमेशा इतनी बुरी चीज, लेकिन ये कि आखिरी हद तक की कोशिश करना चाहिए। एक दूसरा अहम सवाल, भारत में जो भी हम देख रहे हैं, लिव इन रिलेशनशिप बहुत ज्यादा बढ़ गया, जो कि वेस्टर्न कल्चर है, जो कि इंडिया में आ गया है, और खास के हम बात करें कि दूसरी कौमों में भी है और मुसलमानों में भी अब धीरे धीरे देख रही। इसकी सबसे अहम वजह अभी क्या लग रही है, क्यों ऐसा हो रहा है? नहीं, मीडिया यही डाल रहा है दिमाग में ना, जहनों में जो कुछ भी नजरियात पनप रहे हैं, ये तो टीवी से, फिल्मों से। सबसे बड़ा जो जहन साजी का जरिया है और प्रोपेगेंडे का जरिया है वेस्ट के पास, वो फिल्में हैं, टीवी चैनल्स हैं, और यही राय अम्मा को हमवार करते हैं, यही चीज़ों का प्रोपेगेंडा करते हैं। तो सबसे बुनियादी वजह जहाँ से हम ये लड़के लड़कियाँ ये चीज़ें सीख रहे हैं वो फिल्में हैं, वेब सीरीज हैं, और उसके बाद इस तरह के जो बुद्धिजीवी लोग हैं हमारे मुआशरे के, वो खुद को बहुत लिबरल माइंडेड साबित करने के लिए इस तरह की चीज़ों को सपोर्ट भी कर रहे हैं, और शैतान ने उसको एक लिबरल माइंडेड होने की अलामत ही बता दी है कि शादी को उसी ख्याल करार दे दिया जाए, और इस आज़ादी को जो है ना वो लिबरल माइंडेड और आज़ाद ख्याल लोगों की अलामत बनाए जाए। तो बुनियादी वजह तो मीडिया है, शैतान जो है वो कब्जा किया हुआ है मीडिया पर, इसी के जरिए से ये जहर जो है वो हमारे बच्चों और बच्चियों के दिमाग में घोला है। फिल्में बनाई जा रही हैं और इसको एक नॉर्मल करने की दुनिया के अंदर कोशिश। नशे को कैसे दूर किया जा सकता है, कुछ आपके हिसाब से कोई तरीका, कोई टेक्निक, जो नौजवान पीढ़ी हमारी नशे में डूबती जा रही है? देखिए, एक अप्रोच तो नशे के बारे में वो है जो कोई आम आदमी का है कि नशा भाई इंसान की सेहत के लिए नुकसानदायक, तो उससे बचना चाहिए। लेकिन मैं तो एक दीन का तालिब इल्म हूँ और इसी हैसियत से आपसे गुफ्तगू भी कर रहा हूँ। तो एक दीन का तालिब इल्म और एक दीन का नुमाइंदा होने की हैसियत से
دین کو ریپرزینٹ کرنے والا ہونے کی حیثیت سے میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا اپروچ یہ نہیں ہے کہ آپ نشہ اس وجہ سے مت کریے کہ آپ کی دنیا کو نقصان پہنچائے گا. ہمارا اپروچ یہ ہے کہ نشہ اس وجہ سے مت کریے کیونکہ یہ آپ کی دین کو نقصان پہنچا گا, اس سے آپ کی آخرت کماؤ گئی, یہ آپ کے دانت خراب ہو رہے ہیں, آپ کا پھیپڑا خراب ہو رہا ہے, آپ کو ہارٹ کے پرابلم نہیں, یہ تو وقتی پرابلم ہے. نشے کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ آپ کی آخرت کو تباہ کرنا, اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے کا سبب ہے. تو جو مسلم نوجوان ہیں ان کے لیے تو دینی اپروچ زیادہ فائدے مند ہے کہ اگر یہ نقصان دہ نہ بھی ہوتے دنیا کے اعتبار سے بلکہ فائدے والے بھی ہوتے تب بھی ایک مسلمان کو اس سے بچنا چاہیے کیونکہ اللہ اس سے نہ. تو یہ ایک سب سے بہترین اپروچ ہے جو مسلم نوجوانوں کو دیا جا سکتا ہے نشے سے. بہت ذمہ داری کے ساتھ ایک بہت کڑا سوال کرنے جا رہا ہوں آپ سے. سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کا اخلاقی معیار اتنی پستی کی طرف کیوں چلا گیا, کیوں گر گیا, جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں ملک میں ہم وجہ بن رہے ہیں, ہر جگہ پر ایک طرح سے ٹارگٹ بن رہے ہیں اور کچھ نہ کچھ اس میں ہمارا اخلاق رول پلے کر رہا ہے. نہیں, صرف اخلاقی معیار کہاں گرا ہے, دینی معیار نہیں گرا ہے. آپ دیکھیں نماز پڑھنے والے کتنے ہیں مسلمان, 5% بھی نہیں. میں آپ کو سمجھا رہا ہوں, اخلاق دین سے الگ نہیں ہے. ہمارے دین میں ہمارے لیے اخلاق دین ہی کا حصہ ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا اِنَّ أَكْمَلَ الْمُؤْمِنِينَ إِيمَانًا أَحْسَنُهُمْ خُلُقًا, سب سے کامل ایمان والے لوگ وہ ہیں جن کے اخلاق اچھے ہیں. تو جب معاشرے کے اندر دین سے دوری ہوگی تو اس کا اثر اخلاق پہ بھی پڑے گا, کیونکہ ایمان کا سیدھا اثر انسان کے کردار پہ پڑتا ہے. ایمان کو دل میں چھپے رہنے والی چیز نہیں ہے. اگر دل کے اندر ایمان ہوگا, اخلاق اچھے ہوں گے, دل کے اندر ایمان نہیں ہوگا, اخلاق خراب ہو جائے گا. اس لیے آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی جتنی بھی صفتیں بیان کی ہیں ان کا تعلق اخلاق سے. جھوٹ بولنا, لڑائی کرنے ہوئے گالی دینا, امانت میں خیانت کرنا, یہ سب کیا, یہ اخلاقی برائی. اور یہ کن کے اندر پائی جاتی ہے, منافقین کے اندر پائی جاتی ہے جن کے اندر ایمان نہیں ہو. تو اصل وجہ کی ایک مسلمان دین سے دور ہو گیا ہے, ایمان اس کا گھٹ گیا ہے, اور جب ایمان گھٹے گا تو اخلاق بھی خراب ہوگی. اور اس کو ختم کرنا ہے تو ہم کو لوگوں کو دین کے قریب جانا پڑے گا, ایمان پر لوگوں کی محنت کرنی پڑے گی. جب ایمان آئے گا دل کے اندر اور دین سے قربت ہوگی تو ہم نے آپ اخلاق بھی اچھے ہوں گے. صحابہ کرام کے اخلاق کیسے اچھے ہوئے, دین سے جڑنے کی وجہ سے اچھے ہوئے. تو دین سے جڑیں گے, عبادتوں کی پابندی کریں گے. جو بندہ اللہ سے قریب ہوتا ہے وہ اللہ کے بندوں سے بھی قریب ہو جاتا ہے. تو اللہ سے قریب کرنے کی ضرورت ہے لوگوں. ایک آخری سوال, جیسا کہ آپ کاسموپولیٹن سٹی میں رہتے ہیں, بامبے میں رہتے ہیں, ماحول الگ قسم کا ہے, گلیمر ہے. بینگ مسلم ہمارا رول پلے کیا ہونا چاہیے کہ ہم سماج میں محبت بانٹنے والے ہو جائیں, لوگ ہم سے محبت کرنے لگے اور ملک کا ماحول خوشگوار ہو جائے, ملک کا ماحول بہتر ہو جائے, بینگ مسلم. کہ سماج میں محبت ہے الحمدللہ, کافی حد تک کمی ہے. ہم کو سب سے بڑا کام یہ کرنا ہے کہ نفرت پھیلانے والوں کو محبت تو ہے اور رہے گی انشاءاللہ. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ نفرت پھیلانے والے کمیونٹیز کے درمیان میں آڑ بجنا چاہ رہے ہیں اور اپنے سیاسی ایجنڈے کو کامیاب کرنے کے لیے نفرت کا کاروبار. اس وقت ملک کی جو ایکتا ہے اس کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ نفرت پھیلانے والے لوگ ہیں اور نفرت کی سیاست کرنے والے لوگ. تو اگر ملک کی ایکتا کی حفاظت کرنا ہے تو نفرت کی سیاست کرنے والوں کو پیچھے ڈھکیلنا پڑے گا. میرے خیال سے یہ سب سے ضروری کام ہے. باقی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا ہمارے میڈیا میں دکھایا جا رہا ہے صورتحال, معاشرے میں زمینی سطح پر معاملہ اتنا خراب نہیں. جان بوجھ کر کے پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے نفرتیں بڑھ گئی. آپ دیکھیں گے میڈیا جو دکھا رہا ہے زمینی سطح پہ اس طرح کا ماحول نہیں. محبت ہے محبت. میں تو مشرق سے لے کے مغرب شمال سے بھی دنوں تک کے ہر جگہ سفر کرتا ہوں. مجھے کوئی حادثہ واقعہ میرے ساتھ الحمد تک نہیں پیش آیا کہ مجھے لگے گی ملک کا ماحول خراب ہے. ٹھیک ہے, شرپسند لوگ ہیں کچھ معاشرے کے اندر, ان کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ اتنے نہیں ہے کہ آپ اس کو کہہ لیں کہ یہ معاشرے کا ٹرینڈ ہے. ہمارا بھی لوگوں میں بہت محبت ہے, آپس میں ایک دوسرے کے لیے احترام ہے, ایک دوسرے کے مذہب کے ماننے والوں کے لیے احترام. بس یہ ہے کہ وہ نفرت کا کاروبار کرنے والے لوگ ہیں, وہ ان کو یہ محبت برداشت نہیں ہو. تو اس وقت ملک کے لیے سب سے ضروری ہے کہ ایسے لوگوں سے مقابلہ کریں, اپنے ملک کی ایکتا کو بچائیں.